अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखें। अगर आपका बैंक अकाउंट पाकिस्तान के किसी भी बैंक में मौजूद है तो ये वीडियो लाजमी देखें। एक नई तरह का बैंक फ्रॉड देखने में सामने आया है, जहां बायोमेट्रिक के नाम पर लोगों के बैंक अकाउंट्स खाली किए जा रहे हैं और उनके अकाउंट से ऑनलाइन फ्रॉड से रकम भी लूटी जा रही है। ऐसे तमाम अफराद जिनके बैंक अकाउंट हैं वो बैंक की मोबाइल ऐप इस्तेमाल करते हैं, किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड इस्तेमाल करते हैं या ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या कहीं भी अपने अकाउंट या अपने क्रेडिट कार्ड या अपने डेबिट कार्ड का ऑनलाइन इस्तेमाल करते हैं, वो अफराद ये वीडियो लाजमी देखें। अक्सर अफराद को बैंक की मोबाइल ऐप या बैंक का अकाउंट इस्तेमाल करने के लिए बायोमेट्रिक करवानी पड़ती है और अक्सर बैंक आपको मोबाइल ऐप के जरिए बायोमेट्रिक की सहूलत भी फराहम करते हैं और बाज़ औक़ात बैंक की जानब से यह भी कहा जाता है आप ऑनलाइन बायोमेट्रिक करवा सकते हैं। तमाम अफराद जिनका किसी भी बैंक में अकाउंट है, ये उन सब के लिए इंतहाई अहम वीडियो है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं इस आदमी के साथ एक ऐसा ही ऑनलाइन फ्रॉड हो चुका है और यह फ्रॉड नए तरीके से किया गया है, क्योंकि पहले कभी ऐसा फ्रॉड देखने में नहीं आया, लेकिन अब इस नए तरीके से फ्रॉड शुरू हो चुके हैं। यह फ्रॉड ऐसे तरीके से किया जाता है कि सामने वाला हैरान रह जाता है कि उसके साथ ऐसा कैसे हो गया। इस तरह के फ्रॉड में बंदे के जहन के साथ खेला जाता है, आपका जहन मफलूज कर दिया जाता है, आपका दिमाग हिप्नोटाइज कर दिया जाता है और जैसा आपको कहा जाता है आप वैसा करते जाते हैं और बाद में जब तक आपका जहन काम करता है तब तक आपके अकाउंट से रकम लूट ली जाती है। यह फ्रॉड कुछ दिन पहले इस बंदे के साथ किया गया है और इसी की जुबानी सुने यह फ्रॉड कैसे किया गया है ताकि आप सब इस फ्रॉड से बच सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मून मलिक जी। एक आपसे एक पब्लिक अवेयरनेस मैसेज है। मेरे साथ एक फ्रॉड हो चुका है, मैं तो लुट चुका हूं और ख्वाहिश ये है कि अब मेरी तरह कोई और मेरा कोई बिजनेसमैन भाई या कोई मेरा पाकिस्तानी आम पब्लिक का कोई बंदा ना लुटे। तो इसी वजह से ये एक अवेयरनेस मैसेज जो है आपके लिए आपको दिया जा रहा है कि मेरे साथ एक बैंक स्कैम हुआ है। वो जो कॉल्स आती है, हालांकि रोज सुनते थे कि ये लोगों के साथ फ्रॉड होते हैं, हम अपने आप को बड़ा 30 मार खा समझते थे, पर ऐसे खूबसूरत अंदाज में आज उन्होंने हमें लूटा है कि मजा आ गया। अब मैं आता हूं अपनी उस बात की तरफ जो मेरे साथ स्कैम हुआ कि मैं अपने ऑफिस बैठा हूं और एक अचानक एक मुझे कॉल आती है और मेरे नाम से मुझे बुलाया जाता है कि सर शाह बहराम साहब बोल रहे हैं। मैंने कहा जी बोल रहा हूँ जी, मैं उमर बात कर रहा हूँ DHA Z ब्लॉक आपकी मदर ब्रांच से। मैंने कहा जी उमर भाई बोलें। कहता सर वो स्टेट बैंक की पॉलिसी के मुताबिक आजकल जो कंपनी अकाउंट्स है ना, उनकी कोई बायोमेट्रिक नए सिरे से हो रही है, तो वो आपकी बायोमेट्रिक नहीं हुई, तो काइंडली आप ब्रांच में आकर ना अपनी बायोमेट्रिक कर दें। मैंने कहा ठीक है जी। मैं कहा मेरा ऑफिस अभी शिफ्ट हो गया फेज 6 में, तो ये फेज 3 में ब्रांच है, जैसे ही मेरा वहां चक्कर लगता है तो मैं आके कर देता हूँ। कहता ठीक है जी। फिर मैंने उससे पूछा, मैं यार अगर मेरे कोई नियरेस्ट ब्रांच, मैं अपने ऑफिस के पास वाली ब्रांच को ऑपरेट करता हूँ, अगर वहां जाके मैं बायोमेट्रिक कर दूं। कहता हाँ जी बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है, तो आप वहां जाके कर दें। मैंने कहा चलो मैं अभी नमाज के लिए निकलूंगा या किसी काम निकलता हूं, तो ये मेरे ऑफिस के साथ है, मैं वहां थंब इम्प्रेशन कर दूंगा। तो ये कह के मैं कॉल डिस्कनेक्ट करने लगा तो कहता हेलो सर बात सुने, आप तो ऐप भी यूज करते हैं बैंक की। मैंने कहा हाँ ऑब्वियसली मैं करता हूँ, बैंक भी ऐप भी यूज कर रहा हूँ। कहता तो वो फिर आप बैंक से ही अपनी बायोमेट्रिक कर लें, वो उसी ऐप से। मैंने कहा यार वो कैसे होगी, वो मुझे काइंडली थोड़ा सा गाइड कर दो ताकि मैं ऐप ओपन करके उसको बायोमेट्रिक कर देता हूँ। अच्छा, उसने कहा सर मैं आपको ना अपने एक व्हाट्सएप पे उसकी एक भेज रहा हूँ, तो वहां से जाके आप ओपन करेंगे तो बायोमेट्रिक की ऑप्शन आएगी, वहां आप सिर्फ थंब इम्प्रेशन कर दें। मैंने कहा ठीक है। मैंने कॉल बंद की, ठीक अगले ही आधे मिनट में या 1 मिनट में व्हाट्सएप से एक कॉल आ गई मुझे। उन्होंने कहा जी मैं उमर ही बात कर रहा हूँ, मैं अपने व्हाट्सएप नंबर से। मैं कहा जी जी। कहते सर मैंने आपको लिंक भेज दिया, इसको ओपन करें और बायोमेट्रिक की ऑप्शन आएगी, आप उसको ओपन करें और उसमें अपनी डिटेल डालें और आगे आपका वो बायोमेट्रिक हो जाएगी। मैंने वो ओपन की तो वाकई वहां पे बायोमेट्रिक की ऑप्शन आ रही थी। मैंने उसको ओके किया तो उसने मेरा CNAC नंबर मांग लिया। सॉरी, सबसे पहले उसने कहा भी लॉग इन करें। मैंने अपना पासवर्ड और लॉग इन ID डाल के उसको लॉग इन कर लिया। उसके बाद उसने मुझसे CNAC मांगा, वो CNAC मैंने डाल दिया और मीनवाइल वो बंदा मेरे साथ लाइन पे है, सर ये आ गया, सर ये आ गया, सर ये। मैंने कहा ठीक है आ गया जी। CNAC डाला है, फिर उसने कहा सर आपको OPTP आएगा,
OPT آئے گا سوری, تو آپ نے اس کو کسی کو بتانا نہیں, مجھے بھی نہیں بتانا, آپ نے ایڈ کر دیں. میں نے اس میں وہ بھی ایڈ کر دیا. جیسے میں نے وہ بایو میٹرک پہ کلک کیا تو ایک دم مجھے جب 2.5 لاکھ کا میسج آیا نا کہ یور اکاؤنٹ ہیز بین ڈیبٹڈ 2.5 لاکھ, تب میں شاکڈ ہو گیا. میں کہا لے بھی مون صاحب فراڈ ہو گیا تاڑے نال, بڑے پنے خام بنتے سو تاڑی بکری لگ گئی. تو میں نے اس کو کہا, میں نے کہا یار عمر مجھے تھوڑا سا کوئی یہ ڈاؤٹ چیزیں ہو رہی ہیں, میں برانچ آ رہا ہوں, بس میں نے اتنا ہی کہا. نہیں کہتا نہیں سر آپ اس کو دوبارہ کریں گے تو دوبارہ یہ بایو میٹرک ہو جائے گی. یہ جو آپ کو 2.5 لاکھ کا میسج آیا نا, یہ میسج اس وجہ سے آیا کہ آپ کی جو کریڈٹ کارڈ کی جو وہ ہے نا اماؤنٹ, وہ انہوں نے دوبارہ جنریٹ کی ہے, یعنی کہ وہ دوبارہ کیا پائپ لائن میں آئی ہے, اس طرح کا اس نے کہا. جب اس نے کریڈٹ کارڈ بولا, میں نے کہا میرے پاس تو اس بینک کا کریڈٹ کارڈ ہے ہی نہیں. تب مجھے کنفرم ہو گیا کہ یہ میرے ساتھ اسکیم ہو چکا ہے. میں نے کارڈ ڈسکنیکٹ کر دی. اب کارڈ ڈسکنیکٹ کی ہے, اب اگلا فراڈ پھر آگے سنیں. میں نے نا اپنی ہیلپ لائن پہ کال کرنے کی, میں نے نمبر ہی ڈائل کیا تو ایک کال پھر مجھے آ جاتی ہے, بلکہ وہ بھی میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں کہ وہ بالکل اسی طرح کا نمبر ہے جس طرح نارملی آپ کی ہیلپ لائن نمبر آتے ہیں. یہ دیکھیں 001950, یہ مجھے پھر ایک کال آ گئی. اب یہ مجھے کیا کہتا ہے کہ السلام علیکم سر, آپ فلاں بول رہے ہیں. میں نے کہا جی بول رہا ہوں. سر آپ نے ایک 2.5 لاکھ کی ٹرانزیکشن اپنے آن لائن بینکنگ سے کی ہے. میں نے کہا یار میں نے کی نہیں ہے, مگر اس طرح سے کوئی کال آئی ہے تو میں نے ٹرانزیکشن کوئی نہیں کی, مگر مین وائل مجھے ایک میسج آ گیا. اچھا جناب, وہ کہتا ہے سر میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ اپنے دوبارہ اس کو لاگ ان کریں, اور میں بتاتا ہوں آپ فٹافٹ اپنی ایپ جو ہے نا جی وہ اس کو آف کر دیں. میں کراچی ہیڈ آفس سے بات کر رہا ہوں. میں کہا یہ بہن چودنا پھر مجھے لوٹنے لگا. میں نے اس کی کال بھی ڈسکنیکٹ, میں نے پھر اس کو 4-5 گالیاں نکالی, وہ نمبر بند کر گیا. پھر میں نے ہیلپ لائن پہ کال کی, تو جب ہیلپ لائن پہ کال کی تو مجھے اندازہ ہوا کہ جناب ہم تو لٹ چکے تھے. کہتے ہیں نا کہ جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی, اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے. کہ اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہو گئی کہ ڈیلر بھی لٹے گئے. تو یہ ایک پبلک اویئرنیس میسج ہے کہ میرے ساتھ تو ہو چکا جس طرح بھی ہوا. اب یہ اس طرح سے بندے کو ہیپناٹائز کر کے اور یہ ساری گیم کر کے لوٹ رہے ہیں. لہذا اپنے جو ایپس کو, اور میں تو آج کے بعد میں موبائل ایپ نہیں رکھوں گا, بس ایپس کو اپنے سنبھال کے رکھیں. کسی کو اس بارے میں کوئی انفارمیشن نہ دیں. اپنا اور اپنی حلال کمائی کا خیال رکھیں. بی کیئرفل رہیں. اللہ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو ویری مچ. دوستو آپ سب نے یہ ویڈیو کلپ دیکھا ہے اور آپ جان چکے ہیں کہ کیسے اس بندے کے ساتھ فراڈ کیا گیا ہے. اس طرح کے کسی بھی فراڈ سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کے بینک اکاؤنٹ کی بایو میٹرک پینڈنگ ہے تو آپ بینکنگ ایپ سے بایو میٹرک ہرگز نہ کریں, بلکہ تھوڑی سی زحمت اٹھائیں اور کسی بھی نزدیکی برانچ میں جا کر اپنی بایو میٹرک بینک کے عملے سے کروائیں, ورنہ وقت بچانے کے چکر میں آپ اپنے پیسوں سے محروم ہو سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک لازمی کیجئے گا اور ہماری ویڈیو دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر لازمی شیئر کیجئے گا تاکہ کوئی بھی اس طرح کے فراڈ کا شکار نہ بنے اور آپ کی شیئر کی گئی ویڈیو سے کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے. اور اگر آپ چاہتے ہیں آئندہ بھی آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن لازمی دبائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.